आम इंतखाबात 90 दिन में नहीं हो सकते। इलेक्शन कमीशन ने मुकर्ररा वक्त पर इंतखाबात नामुमकिन करार दे दिए। नई मर्दमशुमारी पर हल्का बंदियों के लिए 4 महीने का वक्त लगेगा। शेड्यूल जारी कर दिया। मुल्क भर में 8 सितंबर से 7 अक्टूबर तक हल्का बंदियां की जाएंगी। हल्का बंदियों की इब्तिदाई अशात 9 अक्टूबर को होगी। हल्का बंदियों के खिलाफ अपीलें 10 अक्टूबर से 8 नवंबर तक की जा सकेंगी। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक 10 नवंबर से 10 दिसंबर तक हल्का बंदियों पर एतराजात पर फैसले करेगा। 14 दिसंबर को हल्का बंदियों की हतमी अशात की जाएगी। इलेक्शन कमीशन ने सूबाई हुकूमतों और इदारा शुमारियात से भी मुआवनत तलब कर ली। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये मौक़िफ़ है कि 90 दिन के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन में जो है इलेक्शंस होने चाहिए। डिलिमिटेशन आप इलेक्शन के बाद भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि इसके लिए आप इलेक्शन को मुलतवी करें। कुछ दाल में कुछ काला नजर आ रहा है। पीपल्स पार्टी, पीटीआई, जमात इस्लामी और इस्तेहकाम पार्टी ने इलेक्शन कमीशन का शेड्यूल मुस्तरद कर दिया। फैसल करीम कुंडी कहते हैं हल्का बंदियों के बाद ही इलेक्शन कराना है तो दाल में कुछ काला है। पीपल्स पार्टी इलेक्शन कमीशन की हल्का बंदियों के फैसले को नहीं मानती। इलेक्शन में ताखीर होगी तो हम अदालत जाएंगे। पीटीआई का सीसीआई के फैसले को आज सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान। तर्जुमान पीटीआई का कहना है इलेक्शन कमीशन का शेड्यूल बदनीयती पर मबनी और आइन से इनहराफ है। आइन दो टोक अंदाज में 90 दिन में इंतखाबात का पाबंद बनाता है। सिराजुल हक ने कहा इलेक्शन कमीशन हर हाल में आइन की पासदारी करे, 90 दिन में शफाफ इंतखाबात का इनकाज यकीनी बनाए। फिरदौस आशिकावान बोली इलेक्शन कमीशन ने जो वक्त दिया है दाल में कुछ काला लगता है। निगरान काबीना में हमें मखसूस जमातों की छाप नजर आ रही है। आइन में वाज़ेह है इलेक्शन 90 दिन के अंदर कराने हैं। बैरिस्टर अली जफर कहते हैं कानून बिलडोज करके इलेक्शन कमीशन को इख्तियार दिया गया। आइन में है कि सदर वजीर आजम की एडवाइस पर कौमी असम्बली तहलील करे तो सदर ने ही इलेक्शन की तारीख देनी है। आबी जुबैरी ने कहा सदर मुमलिकत आइन के आर्टिकल 48 के शेख 5 के तहत 90 रोज में इलेक्शन की तारीख देने के पाबंद है। साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन कंवर दिलशाद कहते हैं हुकूमत ने आइन के तहत कौमी असम्बली तहलील की, अब सदर इलेक्शन की तारीख देने के मजाज नहीं। इख्तियारात इलेक्शन कमीशन को मुंतकिल कर दिए गए, एडवाइस सदर को भिजवाई गई, सदर दस्तखत हो गए, अब सदर मुमलिकत खामोशी इख्तियार करेंगे। निगरान विफाकी काबीना ने हल्फ उठा लिया। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने वजीरों से हल्फ लिया। शमशाद अख्तर निगरान वजीर दाखिला, सरफराज बुगटी दाखिला, मुर्तजा सोलंकी ने इत्तलात व नशरियात का कलमदान संभाल लिया। जलील अब्बास जिलानी वजीर खारजा, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अनवर अली हैदर निगरान वजीर दिफा बन गए। मदद अली सिंधी तालीम, डॉक्टर नदीम जान सेहत के वजीर मुकर्रर, अहमद इरफान असलम कानूनी और मौसमियाती तब्दीली, मोहम्मद अली तवानाई और पेट्रोलियम के अमूर देखेंगे। सनतकार एजाज गौहर को तिजारत, डॉक्टर उमर सैफ को IT का कलमदान दे दिया गया। शाहिद अशरफ ताड़क मवासलात, समीर सईद प्लानिंग एंड डेवलपमेंट, खलील जॉर्ज इंसानी हुकूक, अनीक अहमद मजहबी अमूर और जमाल शाह ने सकाफत का कलमदान संभाल लिया। अनवरुल हक काकड़ ने अपनी टीम में 9 मशीरों और मुअव्वनीन खुसूसी को भी ले लिया। अहाचीमा एयर मार्शल रिटायर्ड फरद हुसैन मिशाल मलिक, जवाद सोहराब मलिक, वाइस एडमिरल रिटायर्ड इफ्तिखार राव, वसी शाह, डॉक्टर जहांजेब खान और सईदा आरफा जहरा शामिल। निगरान वजीर आजम ने काबीना का पहला इजलास आज तलब कर लिया। जड़ावाला में तौहीन मजहब के 2 मरकजी मुलजिम गिरफ्तार, दोनों सके भाई हैं। मुलजिमान वाक़े के फौरन बाद गुजरांवाला फरार हो गए थे। जलाओ घेराव का मरकजी मुलजिम भी पकड़ा गया। मस्जिद में ऐलान करके लोगों को इश्तियार दिलाया गया। गिरजा घर पर हमले के लिए उकसाया, वाक़े का मुकदमा दर्ज। दहशतगर्दी, इक़दाम कत्ल, मुज़ाहिमत, तौहीन मजहब समेत 18 दफात शामिल। नामजद 29 मुलजिमान समेत गिरफ्तार। 128 मुलजिमान का 2 रोजा जिस्मानी रिमांड हफ्ते को दोबारा अदालत में पेश किया जाएगा। IG पंजाब उस्मान अनवर कहते हैं पुलिस ने 24 घंटों में मरकजी मुलजिमान को हिरासत में लिया।
علماء مشائخ آج یوم امن کا اعلان کریں. علماء کرام کے شکر گزار ہیں جنہوں نے اشتعال کو روکا اور پورے پنجاب میں امن رہا. قرآن پاک کی بے حرمتی اور اقلیتوں پر ظلم کے ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے. جڑاوالا جیسے واقعات کی کوئی گنجائش نہیں. آرمی چیف نے جڑاوالا سانحے کو افسوسناک اور ناقابل برداشت قرار دے دیا. جناب عاصم منیر نے کہا اقلیتوں کے خلاف عدم برداشت اور انتہا پسندی کی گنجائش نہیں. تمام شہری بلا تفریق مذہب جنس ذات ایک دوسرے کے لیے برابر ہیں. کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دی جائے گی. جرائم کے مرتکب افراد کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا. جناب عاصم منیر نے ISPR انٹرنشپ پروگرام کے شرکاء سے خطاب میں کہا نوجوان پاکستان کا مستقبل ہیں. ملک کی ترقی خوشحالی اور امن میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. نوجوانوں کے لیے ضروری ہے آدھے سچ جھوٹ غلط معلومات میں فرق کو سمجھیں. آرمی چیف کا قومی ترقی میں نوجوانوں کے کردار پر زور. پروگرام کو کامیابی سے مکمل کرنے پر نوجوان انٹرنیز کو سراہا. انٹرنشپ پروگرام میں مختلف جامعات کے 370 سے زائد طلباء نے شرکت کی. سب سے بڑا چیلنج مذہبی یگانگت پیدا کی جائے. یہ چرچز کو جلا دینا یہ کیا کسی مسلمان کا عمل ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. قوت نافذہ کے ذریعے ان مسائل کو روکا جائے. گرجا گھروں کو جلانا مسلمانوں کا عمل نہیں ہو سکتا. نگراں وزیر مذہبی امور انیک احمد کی آوائی نیوز سے گفتگو. کہا سب سے بڑا چیلنج تو مذہبی ہم آہنگی ہے. قتل و غارت کا دین سے کوئی تعلق نہیں. اسلام امن کی بات کرتا ہے. علامہ طاہر اشرفی نے کہا ہم جڑاوالا واقعے پر شرمندہ ہیں, معافی مانگتے ہیں. حکومت اس واقعے میں ہونے والے نقصان کو پورا کرے. چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل قبلہ ایاز کا شرپسند عناصر کے خلاف بلا تفریق کارروائی کا مطالبہ. کہا اسلام عبادت گاہوں اور مذہبی شعائر کے احترام کا درس دیتا ہے. مفتی منیب رحمان بولے جڑاوالا واقعے کے ذمہ دار ملک کو ملت کے دشمن ہیں. حکومت متاثرین کے نقصانات کی تلافی کرے. وفاق المدارس العربیہ پاکستان کی مجلس عامہ اور مجلس شورا کا اجلاس. مولانا مفتی تقی عثمانی کی زیر صدارت اجلاس میں قائدین کے سانحے جڑاوالا پر گہری تشویش کا اظہار. مسیحی برادری کی بستی کو نظر آتش کرنے کی پرزور مذمت. واقعات کو اسلامی تعلیمات کے منافی قرار دے دیا. بیان میں کہا بروقت قانونی کارروائی کی جائے تو بہت سے سانحات سے بچا جا سکتا ہے. چیئرمین پی ٹی آئی کے بھانجے حسان نیازی کا کیس فوجی عدالت منتقل. پولیس کے کہنے حسان نیازی کو کوئٹہ سے راولپنڈی منتقل کیا گیا. حسان نیازی کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہوگا. سیٹنگ ہوئی ٹائمنگ کا تو نہیں بتا سکتا کیونکہ میرے پاس گھڑی تھی نہیں. سیل سائز چھوٹا ہے. سہولیات تو جس طرح آپ کو پتہ ہے سہولیات کا فقدان ہوتا ہی ہوتا ہے. چیئرمین پی ٹی آئی سے اٹک جیل میں عمیر نیازی ایڈوکیٹ کی ملاقات. عمیر نیازی نے بتایا چیئرمین پی ٹی آئی کا سیل چھوٹا ہے, سہولیات کا فقدان ہے. سپرنٹینڈنٹ جیل ملاقات سے متعلق عدالت کا حکم نہیں مان رہے. 180 سے زائد مقدمات ہیں لیکن وکلا کو ملنے کی اجازت نہیں. لیگل ٹیم سپرنٹینڈنٹ جیل کے خلاف توہین عدالت درخواست دے گی. عدالتی آرڈر میں اڈیالہ جیل لکھا ہے لیکن اٹک میں رکھا ہوا ہے. Anybody held in detention should be affronted human rights consistent with international law, and that continues to be the case here. I will let Pakistan speak about any other details as it relates to Imran Khan's case. پاکستانی شراکتدار قیدیوں کے انسانی حقوق کا احترام کریں. چیئرمین تحریک انصاف کے معاملے میں بھی یہی پیغام ہے. چیئرمین پی ٹی آئی کے حوالے سے مزید بات پاکستانی شراکتدار کر سکتے ہیں. امریکی محکمہ خارجہ کے نائب ترجمان ویران پٹیل کہتے ہیں پاکستان کی عبوری حکومت کے ساتھ کام کرنے کے منتظر ہیں. جسٹس مقبول باقر سچ کے دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا. سندھ کے نگراں وزیر اعلیٰ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر نے حلف اٹھا لیا. گورنر سندھ کامران ڈسوری نے نگراں وزیر اعلیٰ سے حلف لیا.
सुबकदोश होने वाले वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह को अलविदाई गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया। बलोचिस्तान का निगरान वजीर आला कौन होगा, स्पीकर की सरबराही में पार्लिमानी कमेटी फैसला करेगी। नामों पर बलोचिस्तान अवामी पार्टी में इख्तिलाफ, सूबाई सदर सालेह भूतानी ने वजीर आला के पेश करदा अली हसन बरोही के नाम पर एतराज कर दिया। कहते हैं वजीर आला ने मुशावरत नहीं की, पार्लिमानी कमेटी के पास आज का दिन है, फैसला ना हो सका तो मामला इलेक्शन कमीशन के पास आएगा। और अफगानिस्तान के खिलाफ वनडे सीरीज के लिए कौमी स्क्वाड कोलंबो से हम्बनटोटा पहुंच गया। कप्तान बाबर आजम ने भी स्क्वाड ज्वाइन कर लिया। लाहौर से कोलंबो परवास के दौरान शाहीन शाह अफरीदी ने केक काटा, खुद खाया, दूसरों को भी खिलाया। लंका प्रीमियर लीग में मसरूफ दिन खिलाड़ी भी हम्बनटोटा में स्क्वाड ज्वाइन करेंगे। पाक अफगान 3 मैच की वनडे सीरीज मंगल से हम्बनटोटा में शुरू होगी।